बुलाया मुझे अभी से हर आह गए अर्श पे ये आह की किस्मत। अस्सलाम वालेकुम। एक सेकंड, मैं कुछ भूल रही हूँ, पहले इधर बात करती हूँ, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रियाज भाई, वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम रुखसार सिस्टर, गुड मॉर्निंग विक्रम भाई, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। मानो क्या हाल है? हाल बिल्कुल ठीक है, आप लोग बताएं। और जल्दी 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 लाइक मारे। अस्सलाम वालेकुम, क्यूट कैसे हो? गुड मॉर्निंग सलीम भाई। एक सेकंड, मैं कुछ भूल रही थी, कुछ इसलिए आप लोगों को अपनी बहन का पता है, कुछ भूल जाती है। वो अभी लगाऊंगी, अभी मैं ना ये लाइव के बाद ब्रेक करनी है सुबह ना। वो नींद देर खुली है, जल्दी से लाइव आ गई हूँ। अभी लग जाएगी ये लाइव के बाद ना, ये कम्युनिटी लग जाएगी, उसकी 3-4 वीडियो लगा दूंगी। विक्रम भाई पक्का वाला मुसलमान वाला वादा पक्का लग जाएगी। लगा दी थी मैं, मेरा तो नहीं आया। हेलो, लाइव को मैं 2 आवर्स के बाद, अच्छा 2 घंटे के बाद पक्का, ठीक है पक्का लगा दूंगी, पक्का। निगम ये लगा शुक्र, अपना सुनाओ। सलीम भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग बताइए। लाइव के बाद अपनी भी वीडियो पोस्ट करने वाली हूँ ना। वो रात अपना व्लॉग एडिट कर रही थी, ठीक है, फिर मुझे सब कुछ भूल गया। एक ही लगा आज कि 6 बजे वाली और 2 बजे वाली, ठीक है वो तो मैं लगा दूंगी। अपनी भी वीडियो पोस्ट करने वाली हूँ। रात में व्लॉग एडिट कर रही थी, ठीक है, फिर मुझे मेरे जहन से निकल गया, मुझे सब भूल गया। फिर यूसुफ अफरीकी भाई वेलकम। कहाँ खो गई थी बहुत दिन। हाँ सलीम भाई मैं गुम हो गई थी, मैं देख रही थी ना, मेरा कोई भाई भी ऐलान करवाएगा उनकी बहन को मैं, लेकिन इधर भाइयों को फिक्र ही नहीं है, फिर मैं क्या करूं? आप लोग बताएं। अच्छा चलिए लाइव स्ट्रीम को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। 1 मिनट में फटाफट। देखो इतनी सर्दी है, मैंने वो पहनी हुई, जर्सी पहनी हुई है। तेरी वीडियो से पहले लगा, तेरी वीडियो उसको बोलता हूँ कम्युनिटी पर लगा रहा हूँ, ठीक है, अपनी वीडियो से पहले उसकी वीडियो कम्युनिटी पर लगा देती हूँ। और बताया सब लोग भाई, आप बताएं आप ऑफिस में हो? इसलिए मैं दुबई में ऐलान कराता था, तुम मिलाने वाले नहीं, मतलब दुबई में नहीं, आप दुबई में ऐलान करवाते ना, मेरा फायदा होता। लोग सारे यूट्यूब पर सर्च करके देखते हु इज निकम्मी ब्लॉगर जिसका ऐलान हो रहा है, हाय हाय मज़ा आ जाता भाई, हर कोई देखता। तो आप ज़्यादा इंटरनेशनल न्यूज़ देखते जाओ, ठीक है, लेकिन न्यूज़ में इंटरेस्ट नहीं है, न्यूज़ सुनती ही नहीं हूँ, मतलब देखती भी नहीं हूँ, सुनती भी नहीं हूँ। चलो जी अब देखूंगी। लॉस्ट साउंड क्या, वट क्या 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 क्या, हाँ थैंक यू सो मच कमिंग ऑन माय लाइव स्ट्रीम। और जल्दी जल्दी कमेंट करें, लाइव स्ट्रीम को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
میں بھی دوستوں سے پوچھ لیتا. ہاں وہی تو مطلب آپ پوچھ لیتے نا کہ کمی بلاگر لائیو کیوں نہیں آ رہی, کسی کو پتہ ہے. میں لنک بھیجنا چاہتا ہوں, تو دیکھ لیا کر. اب تیرے بھی انٹرویو لیں گے وہ سنا سے. گڈ ہو گیا. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے میں سنوں گی پکا. تھینک یو سو مچ. پلیز لائیو اسٹریم کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں جلدی جلدی. آج میں کہیں نہیں جانے والی. اگر اتنے جتنے ویوز کھڑے ہیں نا, اتنے کھڑے رہ گئے تو میں سارا دن بیٹھی ہوں. دبئی والے بھی بولتے تھے ادھر کیوں دن کرے تو پاکستان میں نہیں نا. آپ دبئی میں اعلان کرواتے سلیم بھائی ہے ٹھیک ہے, پھر نا سارے دبئی والوں کو پتہ چلتا نکمی کون ہے نکمی کون ہے. تو نا وہ سارے یوٹیوب پر سرچ کرتے, میرا چینل اوپر جاتا. ہائے ہائے. لوسٹ آل بردر تھینک یو سو مچ. وکرم بھائی بائے کس لیے؟ ہائے اللہ, میں نے ایسا کیا بول دیا بھائی؟ آپ ناراض کیوں ہو گئے؟ وکرم بھائی آپ ناراض کیوں ہو گئے؟ تھینک یو سو مچ جو لائیو اسٹریم پر آئے. بھائی آپ نے پرینک کیا نا. ایس کے انور بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کچھ نہیں. میں کہہ رہی تھی بھائی کیوں ناراض ہو گئے, کیا بات بری لگ گئی بھائی کو. وعلیکم السلام ایس کے انور بھائی, ویلکم ہو گیا. آپ پلیز لائیو اسٹریم کو لائک کریں. اس کے انور بھی انڈیا سے ہے نا. مجھے ایسے پتہ چل جاتا ہے, وہ بھابھی جی بولتے ہیں ہر بات پر. پاکستانی ہوتا ہے سسٹر بولتا ہے یا تو کچھ بھی نہیں بولتے. وکرم بھائی کہہ رہے ہیں تو گالی دے کر بھگا دے گی, تب بھی میں نہیں جاتا. مجھے پتہ ہے اس لیے تو میں شوک ہو گئی کہ نا بھائی کیوں ایسے مطلب کہا کہ بے 1 منٹ میں. شاکڈ ہو گئی میں. وکرم بھائی آپ کو پتہ ہے رات ہم پوچھ رہے تھے نا اس ڈاکٹر بھائی سے, جو ہمارے ڈاکٹر بھائی آتے ہیں, اس کی سسٹر ہے جیسے میں آپ کی سسٹر, اس کی سسٹر ہے رمشا سسٹر ٹھیک ہے. اس کا چینل تھا ابھی 3-4 منتھ ہوا ہے, مونو ہوا ہے. اور جو ڈاکٹر بھائی ہیں نا وہ ہمارے ادھر علاقے کے ہیں. تو ہم ان سے پوچھ رہے تھے کہ رام سسٹر رمشا کا چینل کیسا جا رہا ہے. وہ اچھی ویڈیو بناتی تھی ٹھیک ہے. اس کی ویڈیو پر 300-400 ویوز بھی تھے. اس کے سبسکرائبر زیادہ تھے, 11,000 تھے ٹھیک ہے. پھر نا اس کا نا موبائل چوری ہوگا پورا 60,000 والا. ان کا وہیں پن نہیں آ رہا, ان کا موبائل بھی چوری ہو گیا. پھر شکر ہے اس نے اپنا چینل ریکور کر لیا. تو اب اس کے پاس موبائل بھی نہیں ہے. اس کے $100 پورے ہو گئے, پن نہیں آیا. کیا مسئلہ ہوگا؟ یوٹیوب پن کیوں نہیں دے رہا؟ اللہ جی ہمارا جلدی جلدی آ جائے آمین. پلیز لائیو اسٹریم کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں پلیز. تجھے جو بولا وہ کر, پھر دیکھو تو بھی بڑی یوٹیوبر ہوگی. ہاں جی میں بھی بڑی یوٹیوبر ہوں گی. سب بولیں گے نکمی بلاگر کا یہ ہے, نکمی بلاگر کا نیو بلاگ آیا, نکمی بلاگر نے یہ کھایا. ایس کے انور بھائی کہہ رہے ہیں بھابھی نیا سال مبارک ہو. نیا سال لگ گیا؟ ابھی نہیں لگا, ابھی نہیں لگا. ابھی تو آج تو 27 ہے نا.
आप 27 डेट आप ही नहीं लगा, आप ही नहीं लगा, थोड़ा थोड़ा मुझे भी डेट का पता है। मुझे भी नहीं मालूम, सना जी से पूछ कर बोलता हूँ पिन कब मिलता है। हाँ ये है, वो कह रहे थे बाकी यूट्यूबर्स को तो मिल जाता है, कुछ कुछ का इशू आ जाता है, अब उसका इशू बन रहा था यही। उसने ना देखो ना सुपर चैट से ना बहुत मतलब लोग इंटरेस्टेड होते हैं सुपर चैट करने में। उसके ना मैंने पूछा था उसको ना 1-2 मंथ हो गए थे, ठीक है, जस्ट वीडियो अपलोड करती थी और लाइव वगैरह व्यूज से, ठीक है, उसके ना डॉलर बने थे $7-8। लेकिन उसने सुपर चैट स्टार्ट की ना बस यही 1 मंथ या फिर 1 मंथ से भी कम टाइम लगा उसको $100 बनाने में। थैंक यू सो मच आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे मैं तेरी बात तनवीर को बोलता हूँ वैसे ही मेरी बात सना जी को तनवीर बोल देता है। ओह अच्छा जी, ये तो ठीक है फिर, एडवांस में मुबारक दिया है। अच्छा जी गुड, आपको भी एडवांस में मुबारक हो भाई। नया साल हमारे लिए ऐसा होगा है ना विक्रम भाई, हमारे लिए, हमारे यूट्यूब चैनल के लिए और हर चीज़ के लिए नया साल इंशाल्लाह बहुत अच्छा होगा। हम लोग बहुत मेहनत करेंगे और बहुत आगे जाएंगे नए साल में। नए साल में किस्मत ऐसे बदलेंगे, ऐसे बदलेंगे, ऐसे ऊपर इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का, सब लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। जो जो साथ हैं हमारे, जो हमारे लाइव स्ट्रीम देख रहे हैं, आ जाया करें लाइव में, कोई पैसे नहीं लगते, पैकेज वैसे भी आप लोगों का ज़ाया हो जाना है ना, तो बस आ जाया करें ना हमारी लाइव स्ट्रीमिंग पर। भाई सर्दी गर्मियों में मेरा दिल करता था कि ना मैं एसी में बैठ के लाइव करूँ, अब मेरा दिल करता है मैं धूप में बैठ के लाइव करूँ। लैपटॉप से लगाना कम्युनिटी पर वीडियो। भाई वो ना लैपटॉप का चार्जर ख़राब है, आज आ जाएगा चार्जर। वहाँ पे ना कोई बिजली का मसला बना था पाकिस्तान में, आपको पता है लाइट के 1000 प्रॉब्लम होते हैं, ऐसे लगाया ना वो ऐसे शटिक क्या और ख़राब हो गया। आज चार्जर आ जाएगा पक्का। फिर ना मैं ये करती हूँ कि किसी के साथ ना कांटेक्ट करती हूँ प्ले लिस्ट के हवाले से, फिर वाच टाइम उधर से भी पूरा हो जाएगा, व्यूज़ वीडियो से आएंगे और वाच टाइम उधर से पूरा करते हैं और कुछ लाइव से पूरा करते हैं, तो ना जल्दी जल्दी करते हैं। हमारे पास ये जनवरी का मंथ है, मेरे पापा कह रहे थे ना कि फरवरी मार्च अप्रैल तक हो जाएगा, मैं कहती हूँ नहीं मैं जल्दी करूँ। इतने दिन वैसे भी काम नहीं किया है मैंने। थैंक यू सो मच। कौन सा मसला नहीं आता पाकिस्तान में? पाकिस्तान में पानी का भी मसला होता है। पाकिस्तान में कौन सा मसला नहीं होता है? सिर्फ मेरे बोलने का। मैं जितना बोले लेकिन उससे भी अम्मी मरती है। पाकिस्तान में सारे मसले हैं भाई, सारे के सारे, सारे के सारे मसले हैं। जनवरी में होगा, तू ना टेंशन लेना। हाँ ठीक है, इंशाल्लाह सब होगा। भाई उधर सर्दी है, 8 की बात से कोई कमेंट भी नहीं करता है। ये ऐसे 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 देखते क्या हो, मुझे समझ में भी नहीं आता। नया साल में अल्लाह दोस्त हो या दुश्मन, अल्लाह सबको खुश रखे, आमीन आमीन सुन आमीन। बहुत शुक्रिया आज के अनवर भाई, दिल से बहुत शुक्रिया। कमेंट क्यों नहीं आ रहा है? कमेंट आ रहा है, सिग्नल का मसला होगा।
लाइट की प्रॉब्लम, सिग्नल की प्रॉब्लम, और क्या क्या बताऊँ, हर चीज़ की प्रॉब्लम। देयर इज़ अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स। सिर्फ मैं ही कर रहा हूँ, हर चीज़ सिर्फ आप ही कमेंट कर रहे हैं। और ये स्कैनर भाई भी हैं, लेकिन इनकी टाइपिंग शायद बहुत ज़्यादा स्लो है, जिसकी वजह से इनके कमेंट बहुत लेट लेट आ रहे हैं। लेकिन साथ साथ रहने का इनका दिल से बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का। और मैं बोलूँ क्या, अब लाइक कमेंट सब्सक्राइब करो जल्दी जल्दी। असल में ना मुझे अब हंसी आ रही है, अब मैं बोलूँ क्या। निकमी, तू होस्ट है यहाँ, शो मार के बैठ। कितनी वीडियो बना कर रही हो? 2 वीडियो, 2 वीडियो हैं, मतलब हाँ 2 वीडियो हैं, 2 वीडियो। लेकिन मैं अब सोच रही हूँ कि ना आज भी कहीं निकल जाती हूँ अम्मी के साथ, अम्मी के साथ ठीक है, वीडियो बनाने के लिए। रोज़ सुबह 7 बजे लगाती जाओ, सुबह 7 बजे। भाई मैं सोचती हूँ ना है, सुबह 7 बजे जो मैं लगाऊँ, जो स्टूडेंट होते हैं वो स्कूल निकल जाते हैं, और ना जो ऑफिस वाले होते हैं वो अपने काम पे, हर कोई काम पे निकल जाता है। मैं शाम को हमेशा इसलिए लगाती हूँ, मैं कहती हूँ हर कोई अपने काम वगैरह से वापस आके ना रात को सुकून से मोबाइल देखता है, तो उनके आगे जाती है। मेरी ये सोच है लेकिन मेरी बहुत छोटी सी सोच है, पता नहीं है। जैसे आप बोले मैं वैसे ही लगा दूंगी, ठीक है पक्का। मैं किस टाइम फिर लगाऊँ? सुबह 7 बजे आप बता भी रहे हैं, एक तो अक्ल नाम की कोई चीज़ नहीं है, बट अल्लाह देगा। सुबह 7 बजे, फिर आज ना लगाऊँ, कल को लगा दूँ। लगा कर देख व्यूज़ किधर से आते हैं। हाँ ठीक है, फिर ना वो करूँ, आज ना लगाऊँ कल को लगाऊँ। एक बार करके देखो, ठीक है 1 वीक ऐसा ही करती हूँ। मतलब आप कहते हैं ना कि दिन में 2-2 वीडियो बनाऊं, जैसे वो कहते हैं, तो मैं ये भी अरेंज कर लूँगी। अभी मुझे कब तक, अभी मुझे मंडे को कॉलेज जाना है, छुट्टियां हैं। आज ना लगाऊं, हाँ ठीक है, आज नहीं लगाती। मंडे तक छुट्टियां, तो मंडे तक मैं 2-2 वीडियो लगा के चेक कर लूँ। असल में प्रॉब्लम ये है कि ना मैं ना उधर वीडियो पर तवज्जो देती हूँ, तो इधर लाइव मेरी रह जाती है। इस तरह बाहर जाऊँ वीडियो बना कर आऊँ तो लाइव का टाइम तो गया, तो ना इस तरह की प्रॉब्लम है। बहुत बहुत शुक्रिया जो लोग हमारे साथ साथ हैं। कर लो, एक 7 बजे लगाती जाओ और दूसरी 2 बजे। हाँ ठीक है, तो फिर लाइव लाइव का क्या करूँ? लाइव सिर्फ रात को करूँ, पाकिस्तानी टाइम? हाँ, लाइव सिर्फ रात को करूँ, तो आज दिन को 2 बजे लगा दूँ, आज 2 बजे दिन को लगा दूँ। थैंक यू सो मच। 9 की वाचिंग हो रही है, प्लीज़ लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सुबह 7 बजे ही डालती जाओ, 2 बजे लाइव करते जाओ। ये ठीक है। फिर कुछ ऐसा करूँ है, सुबह 7 बजे वीडियो अपलोड करने के बाद, सुबह 7 बजे वीडियो अपलोड करूँ, फिर 8-9 बजे अम्मी के साथ जाऊँ ब्लॉग बनाने, और फिर ना 2 बजे आके लाइव करूँ।
फिर रात को भी लाइव करूँ, लाइव के बाद व्लॉग एडिट करके सो जाऊँ, सुबह सुबह नमाज टाइम उठ के लगा दूँ। हो गया टाइम टेबल सेट। हाँ ये ठीक है। एक ही वीडियो लगाते जाओ। हाँ हाँ, वही सुबह 7 बजे वाली बस। हाँ मैं वही कह रही हूँ ना भाई। सुबह 7 बजे वीडियो लगाऊंगी, ठीक है। फिर ना घर से जाएंगे 8 बजे करीबन। अम्मी मतलब इतने बजे ही फ्री होती है। तो ना 8 8 9 बजे जाएंगे, 1 2 घंटे तो लग जाएंगे। मतलब वहाँ जाते हैं, थोड़ी देर रुकते हैं, फिर मतलब फिर 2 बजे आके लाइव करूँ, फिर 2 बजे से लाइव करते जाऊँ 5 बजे तक डेली। लेकिन हम लोग ये करते हैं ना कि अभी तो मेरे कॉलेज की छुट्टी है, मैं ये कर सकती हूँ, लेकिन उधर हमारी पढ़ाई ने हमें सारा कुछ रोका हुआ है। हाँ लेकिन मैं कर तो सकती हूँ, लेकिन मेरी पढ़ाई ने रोका हुआ है। देखे ना, मैं सुबह 7 बजे वीडियो तो अपलोड करके चली जाऊँगी, ठीक है। कॉलेज तो आजकल सर्दियाँ 8 बजे होता है। मैं वीडियो अपलोड करके चली जाऊँ, लेकिन वापस आके फिर 2 बजे लाइव करूँ या मैं व्लॉग के लिए जाऊँ, ये प्रॉब्लम होती है। इसलिए मैं मतलब एक दिन छोड़ के एक दिन लगाती हूँ वीडियो, या फिर मेरी वीडियो मतलब बहुत दिन आती भी नहीं है। या तो मैं लाइव कर सकती हूँ या तो वीडियो। फिर इसलिए कह रही थी कि वास्ट टाइम पूरा हो जाए ना, फिर पूरी तवज्जो ना वीडियो वायरल करने पे लगा दूंगी। अभी वास्ट टाइम पूरा हो जाएगा ना, फिर चैनल मोनो हुआ खड़ा होगा, फिर किसी चीज़ की टेंशन नहीं होगी। इस तरह मैं कहती हूँ ना कि अगर मैं व्लॉग पर ध्यान दे देती हूँ ना, तो मेरा इतना वास्ट टाइम है वो कट जाएगा। मतलब अगर ठीक तरह से वास्ट टाइम ना मिल रहा हो चैनल को, तो वो आहिस्ता आहिस्ता कटता जाता है। तो इस तरह से मैं कह रही हूँ। भेजा करो, एक दिन बाद वीडियो बनाती जा। हाँ हाँ, एक दिन छोड़ के एक दिन, इस तरह से मैं कहती हूँ। अब इतना सारा वार टाइम हमारा हो गया, फिर से इसको कहती हूँ चैनल मोनो जो होगा ना, फिर उसको कुछ नहीं होता वाच टाइम वगैरह कहीं, या फिर $1 जो खड़ा हुआ है वो कहीं नहीं जाता है। फिर व्लॉग पर एक व्लॉग वायरल ना हो, ठीक है, 1 मंथ वायरल ना हो, कोई बात नहीं, एक एक दो दो व्यूज़ भी आ जाए, नो इशू। लेकिन अगर हम अब से व्लॉगिंग पर तवज्जो देते हैं और लाइव छोड़ देते हैं, तो हमारा पीछे वाला वॉच टाइम गया। इतनी मेहनत की, इसलिए बस मैं इधर लगी हुई हूँ, उधर थोड़ा कम ध्यान दे रही हूँ। 5 की बात है, कोई कमेंट ही नहीं कर रहा, जस्ट बातें सुन रहे हैं मेरी और मेरे भाई की। थैंक यू सो मच 5 लोगों का आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का, और क्या बोलूँ। कमेंट भी कर दिया करो भाइयों बहनों, जैसे तुझे ठीक लगा वैसे करो। हाँ हाँ, ऐसे वाच टाइम पूरा कर लो ना, 1 2 मंथ लगेंगे, बस वाच टाइम हो जाएगा। फिर सारी तवज्जो ना ब्लॉग पर दे देंगे। हर चीज़ में तेरी सपोर्ट करूँगा। हाँ अभी मैंने और बाबा ने ये सोचा है कि ना वाच टाइम पूरा कर लें, चैनल मोनो हो जाए, फिर चैनल की कोई टेंशन नहीं। अभी हमें वार टाइम की टेंशन है। रमज़ान आर ब्रदर, अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, वालेकुम अस्सलाम। भाई कैसे हैं? वेलकम हो गया लाइक। ओके ओके लैटन। भाई कहाँ थे इतने दिनों से? बहन के चैनल पर आते ही नहीं थे। जुमा मुबारक आपको भी भाई, जुमा मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह भाई। ड्यू ब्यूटी कह रहे हैं, गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग भाई। क्या हो रहा है आज भाई? थैंक यू सो मच आप लोग।
فون میں باب مال تھا، وہ کیا ہے؟ رمضان آر بھائی وہ ہے کیا؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، مطلب تھوڑی آپ ہندی بول رہے ہیں سو. جی ٹھیک ہے وکرم بھائی، ٹھیک ہے پکا. نیٹ ورک ایشو ہے، اچھا جی ڈیو بردر، ہاں یہ ہے. اسٹڈی ہو رہی ہے. اچھا جی آپ کون سی اسٹڈی کرتے ہیں؟ مجھے یہ بھی بول گئے. آج کیا ہوا؟ سب لوگ کدھر گئے؟ پتہ نہیں کدھر گئے، پتہ بھی نہیں ہے. اصل میں نا ایک روٹین بنی ہوئی تھی کہ وہ لوگ کہتے تھے نا کہ نکمی لائیو آئے گی، اس کی لائیو دیکھیں گے، تو نا وہ روٹین ہی ٹوٹ گئی ہے. اب 1 ویک تو لگے گا نا روٹین بننے میں. سلام کر کے بھاگ گئے کیا؟ نہیں وہ تو ساتھ ساتھ ہے بھائی، نیٹ ورک ایشو ہے، سگنل پرابلم. بیٹی کی واہ بھائی، یہ کیسی اسٹڈی ہے؟ سردی ہے بہت زیادہ. آپ لوگوں کو سردی لگ رہی ہے؟ میں نے تیری ویڈیو میں میری کمیونٹی پر لگائی اور اس دن سے تو لائیو آنا ہی بند کر دی. مطلب میں ناراض ہو گئی، آپ نے میری ویڈیو کیوں لگائی؟ بھائی آپ نے میری ویڈیو لگا دی. نہیں بھائی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں مذاق کر رہی تھی بھائی. وہ آج ولاگ میں آپ سب کچھ دیکھنا، آج ولاگ میں آپ کو سب کلیئر ہو جائے گا، تو پھر آپ کا کوئی گلہ نہیں رہے گا کہ نا مطلب مجھ سے. مطلب آپ جو جو پرابلمس تھی نا میں نے ولاگ میں بتائی ہیں، ٹھیک ہے، آپ اس میں دیکھ لینا، پھر پتہ چلے گا. ٹھیک ہے پکا، پھر آ کے گلا کرنا مجھ سے، ٹھیک ہے. السلام علیکم، لائک کر دی ہے سارے بھائی. وعلیکم السلام. بھائی کہاں گم تھے اتنے دنوں سے؟ آپ کو بہن کی یاد نہیں آتی؟ ایسے تو نہیں کرتے نا. میتھ سولوز کر رہا ہوں. اچھا جی، میتھ وہ اتنی آسان ہے بھائی. بہت شکریہ ایم ڈی نوڈ بین سارے بھائی، ڈیو بردر اینڈ وکرم بھائی کو چھوڑ کے سب کا شکریہ، ٹھیک ہے. آپ کہاں چلے گئے تھے؟ بہن کو تو بھائی یاد کرتا ہے نا. ہاں بہن کو تو بھائی یاد کرتا ہے، اور بہن کو بھی بہت یاد آتی تھی. وہ میں گم ہو گئی تھی. اچھا بھائی کا شادی ہو گیا؟ اچھا جی ماشاء اللہ، پھر تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو. بھائی آج میں ولاگ اپلوڈ کروں گی، ایم جی نبین سارے بھائی آپ وہ بھی دیکھیے گا. بھابھی بہت اچھا ملا، ماشاء اللہ، ہے تو اچھی بات ہے. پھر اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے بھائی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بھائی ہوں شکریہ نہیں بولتے، مجھے معلوم ہے تم مجھے نہ بولو. اس لیے کہہ رہی ہوں وکرم بھائی کو چھوڑ کے باقی سب کا تھینک یو آنے کا. اور ڈیو بردر کہہ رہے ہیں بریک فاسٹ ہو گیا. ہاں بھائی بریک فاسٹ ہو گیا. آپ لوگ بتائیے، آپ لوگوں کا ہو گیا؟ یہ آیا
ये अच्छा इसको पकड़ती हूँ ना, जो लाइट की रिफ्लेक्शन है वो यहाँ होता, यहाँ पर पड़ती है तो ना सारे ऐसे ऐसे सिटी होती है, ऐसे नॉर्मल आती हूँ। जिम देख लेंगे जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया एमडी नूर मीन सारी पर जी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप आए, इतना कीमती टाइम दिया, इतनी बातें की। और बताइए इतने दिन और क्या किया आपने? एक तो भाई की शादी हो गई, और क्या किया आपने? आप नाश्ता कर लिया? हाँ मैंने कर लिया, आप बताएं आप अभी कहाँ हैं? ड्यू भाई कह रहे हैं ओके बाय डी। ठीक है भाई, आप अपनी मैथ करें और मेरा ब्लॉग आएगा वो लाजमी देखना, और सबसे पहले देखना, ठीक है? घर में सब ठीक है जी, मेरे घर में सब ठीक है, आप बताएं आपके भाई ठीक है? भाभी तो ठीक है माशाल्लाह से। हाय हेल के एडवेंसी ब्रदर, हाय प्लीज़ लाइक कर दें और लाइव स्ट्रीम को शेयर करें। एडविया नहीं नहीं नहीं, भाई जी आपका रियल नेम है पहले मुझे ये बताएं। डन। कुछ नहीं किए, बिना घर पर बैठे रहते हैं। अच्छा जी, कुछ किए बिना? नहीं नहीं, कुछ कुछ तो करे ना। आपकी भाभी के साथ रहते हैं, माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है। हाँ आप कहाँ हैं भाई? अभी भी सऊदी अरेबिया में है या आप कहाँ हैं? हम अपने घर पर हैं। अच्छा जी भाई, हाँ हेल के ब्रदर आपका ये रियल नेम है, बताए ना। आपका भाभी भाई सब ठीक है? हाँ जी सब ठीक है माशाल्लाह, इधर तो सब ठीक है। आज भाई मेरा व्लॉग देखना, ठीक है? पक्का लाजमी लाजमी, मैं ये लाइव कर लूँगी ना, फिर अपलोड करूँगी, फिर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का। मैं सोच रही हूँ मैं अब ये लाइव ऑफ कर दूँ, 2 व्यूज़ है तो ना कुछ और करती हूँ। 1 जनवरी को कुवैत पहुँच जाएंगे। अच्छा जी, कुवैत माशाल्लाह अच्छी जगह है इंडिया में। अच्छा हाँ ये भी ठीक है, गुड। हमारी दुआएं आप लोगों के साथ है, मैं भी हूँ। हाँ भाई आप भी हैं। सोचिए अभी व्यूज़ नहीं आ रहे ना तो 2 बजे लाइव करूँगी। अभी कुछ दिन हमारे व्यूज़ ऐसे नहीं आएंगे ना तो रूटीन बनाएंगे, घंटा घंटा ऐसे। 2 बजे फिर से आऊँगी 1-2 घंटे, तो ऐसे कह रही हूँ, इसलिए में व्यूज़ ऐसा ऐसा आएंगे ना। कम्युनिटी पर वीडियो लगाओ पहले, फिर 1 घंटे बाद तेरी वीडियो अपलोड कर। हाँ अभी अभी ये ना लाइव बंद करने के बाद कम्युनिटी पर वीडियो लगाती हूँ। ठीक है, तो अभी के लिए अल्लाह हाफिज़ बोल दें, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़ बोल दें। फिर लाइव आऊँगी 2 बजे, फिर 2 बजे तो वीडियो अपलोड करूँगी। तुम देखती हो कब आती हूँ, ठीक है? नोटिफिकेशन ऑन है ना तो पता चल जाएगा सबको। तो दोपहर के लाइव के कमेंट आप डाल देना, मैं तनवीर भाई को बोलकर उसे फिर कम्युनिटी पर लगाता हूँ, ठीक है? उसका मतलब थंबनेल लगा दो ना, दोपहर 2 बजे मतलब लाइव आऊँगी अपनी कम्युनिटी पर पोस्ट। अभी मैं 10 मिनट में वो करती हूँ, बनाती हूँ कोई थंबनेल, ठीक है?
ابھی اس کی کمیونٹی پر لگاتی ہوں، اس کی ویڈیو لگاتی ہوں، پھر تھمبنیل بناتی ہوں، پھر نا وہ میں لگا دیتی ہوں ادھر اپنی کمیونٹی پہ، پھر اس کو کہنا آپ وہ اپنی کمیونٹی پر شیئر کر دے. ٹھیک ہے. تھمبنیل بنا دیتا ہوں تیرا پر لنک تو چاہیے نا. ہاں ٹھیک ہے. افغان حسین بھائی السلام علیکم. نکمی وعلیکم السلام بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے تھمبنیل آپ بنا دیں بھائی. جمعہ مبارک افغان حسین بھائی، آپ کو بھی جمعہ مبارک. کہاں کیا بھائی؟ میں سوچ رہی تھی دیکھے میں لائیو نہیں آئی، میرے بھائی نا مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میرے گھر تک آ جائیں گے، اعلان کروائیں گے. میں سارا دن حویلی میں بیٹھی رہتی تھی، شاید ادھر سے اعلان آ جائے، شاید ادھر سے اعلان آ جائے. نکمی بلاگر ہوں میں، کہیں سے بھی نہیں آیا. بھائی ان کو تھوڑی سی بھی فکر نہیں ہے. اور نہ بھائی میری ویڈیو بھی نہیں چلاتے تھے. دیکھے نا میں اتنے دن میری مجبوری تھی میں لائیو نہیں آ سکتی تھی. کیسے کہنے آپ میری بہن کی طرح. اس کے بعد بھی نہیں مطلب دماغ ہے لیکن استعمال کریں گے نا تو لوگ کہتے ہیں کہ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں نا تو دماغ کم ہو جاتا ہے. میں اپنا سنبھال کے رکھا ہوا ہے، جب بوڑھی ہو جاؤں گی تو استعمال کروں گی. آپ سب لوگوں کے پاس تب نہیں ہوگا، میرے پاس ہوگا. لائیو کی سب کو نوٹیفیکیشن آتی ہے کتنے بجے لائیو آنے والا. ویسا کرنا ہے تم بھی. ہاں ٹھیک ہے. نہیں ہوتا ہے. ہاں مطلب بھائی آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میں نا تھمبنیل بناؤں پھر اس کو اپنی کمیونٹی پر لگا دوں کہ کمنگ آپ لائیو اسٹریمنگ اتنے بجے. بہت دنوں پر بلاگ پر آئے ہیں آپ. ہاں افغان حسین بھائی میری مجبوری تھی، میں ولاگ اپلوڈ کروں گی نا پھر آپ دیکھنا کہ میری کیا مجبوری تھی. ٹھیک ہے. ابھی لائیو اسٹریمنگ پہ بتا نہیں سکتی، آپ لوگ ولاگ میں دیکھنا. میرے بردر ہے دماغ ہے. اور اب سب لوگ نا اللہ حافظ بول دو. طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ ہاں جی ویسے میں بالکل ٹھیک ہوں ماشاء اللہ. ویسے میں بالکل ٹھیک ہوں. بھائی پاس ایک پرابلم تھی وہ اب سولو ہو گئی، اب میں روز آؤں گی. نہیں رے کیسے پھر میں نا لائیو اسٹارٹ کر دوں کہ اتنے بجے آؤں گی لائیو اسٹریمنگ اور اس کو نا ایسے چھوڑ دوں. آپ وہ کہہ رہے ہیں شاید 10 گرام ہوتا ہے 250 گرام میں سے. ہائی اللہ توبہ اللہ. نہیں ایسے نہیں ہوتا ہے. مطلب میں اپنا دماغ اپنا سارا نہ رکھ رہی ہوں.
बूढ़े हो जाएंगे तो आप लोगों के पास नहीं होगा तो मैं बताऊंगी ना सर। तुम लाइव स्टार्ट हो तो उसमें टाइम डालना पड़ता है। या तो वैसे दोपहर का टाइम डाल दे उसमें, जब तुम लाइव में आने वाले हो टाइम। अच्छा आप ऐसे कह रहे हैं, एक लाइव को स्टार्ट करो फिर उसको ना, फिर उसको कट नहीं करो, वो खड़ी रहे। हाँ हाँ समझ आ रही है मुझे। तो फिर ना वो खड़ी रहे, उसके नीचे जो उसको थंबनेल और उसके नीचे जो लिखूँ ना कि दोपहर 2 बजे कमिंग लाइव, ये वो है ना। समझ रही हूँ समझ रही हूँ। अब मुझे समझ आ गया, मुझे समझ आ गया। अपनी आवाज सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम, इतने दिन का हाथ थी दर्द दया करे। हाँ वही बोल रहा। वालेकुम सलाम, अपनी आवाज सिस्टर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए। हाँ वही बोल रहा हूँ, हाँ जी वही वही कर लेती हूँ, वही कर लेती हूँ। अभी ये लाइन कट करने के बाद सारे काम ऐसे ऐसे करूँगी। और ये कौन आई है देखो, एक न्यू चुड़ैल आ गई है लाइन में। निशु अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हो आप? मैं बिल्कुल ठीक, कहाँ बिजी थी आप? देखो फिर मैं कह रही थी मेरी बहन मुझे ढूंढते ढूंढते आ जाएगी, लेकिन मेरी बहन मुझे ढूंढते ढूंढते आए हैं। घर में फंक्शन था क्या? नहीं नहीं, घर में फंक्शन नहीं था। मैं हिंदू हूँ लेकिन मुझे कोई तकलीफ नहीं है आपको बहन बनाने में। आपको पता है विक्रम भाई भी हिंदू है, लेकिन भाई बहन में ये थोड़ी देखा जाता है, भाई बहन तो दिल से बनाए जाते हैं। वैसे नहीं, हाँ मैं कुछ भेजता हूँ देखो। हाँ ठीक है, ये फूल क्यों सजाए? ये भाभी का रूम है, भाभी का रूम है। जैसे पहले भाभी के रूम में करती थी, ये वही रूम है। आपी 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 आपी, किसकी आपी, कहाँ की आपी? अभी तो मैं छोटी हूँ, आपी बड़ी बहन को बोलता है निशु। कर दी ना और तू वाली बात है ना निशु, फिर भी छोड़ो। ठीक है, आपी की जान निशु, प्यारी निशु। कहाँ गई थी आप? मैं व्लॉग डालूंगी, ठीक है, यहाँ पे बता नहीं सकती। व्लॉग डालूंगी आज, आप वो देखना, फिर आपको सब पता चलेगा। मेरी आपी पाकिस्तान की आपी, हाँ जी। नहीं कुछ लोगों को तकलीफ होती है, हाँ जी, लेकिन मेरे अच्छे से भाई हैं साथ। भाई आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया? कितनी देर हो गई हम लोग बात करें, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, देख लें फिर। कैसी आपी, कहाँ की आपी, मेरी आपी पाकिस्तान की आपी। हाँ ये भी है। माशाल्लाह प्यारे भी, कैसी हो? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई ऐलान नहीं आए मुझे, मैं कह रही थी मेरे भाई मुझे ढूंढते ढूंढते ऐलान करवाएंगे। मैं सारा दिन घर में बैठी रहती थी, रूम में नहीं ग्राउंड में। इधर से ऐलान आएगा उधर से ऐलान आएगा, निकम्मी ब्लॉगर गुम है, कहीं से भी नहीं आया। सबको अस्सलाम वालेकुम। वैसे नहीं करना, मैं भेजता हूँ तुम ना करो, मैं बता। हाँ हाँ ठीक है भाई। रिटर्न मिलेगा, गुड, मुझे भी ज्वाइन कर लिया। आप भी बारिश हो रही है? कहाँ हुई बारिश? पाकिस्तान में भी भेजो ना, भाभी को बोलो अब शादी पुरानी हो गई है। ना ना उसको शौक है रूम सजाने का, उसको बहुत शौक है ऐसे रूम पर फूल लगाने का। मैंने कहा ना लगाओ, वो कहती है नहीं। ये उठाते हैं तो रियलिटी आती है। सिस्टर कहाँ थी आप इतने दिन? हाय हाय भाई, वो ना मैं ब्लॉग अपलोड करूँगी तो आप वो देखना, आपको पता चलेगा। ऐसे लाइव में बताती नहीं हूँ, बाकी अब डेली लाइव आऊँगी पक्का। ऑनलाइन मंगा लो आप भी जी, मैं भेजती हूँ।
اچھا جی آن لائن کتنے کی ملے گی؟ آپ چہرہ نہیں دکھا سکتے ہو کیا؟ نہیں، کیونکہ ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ پردہ کرتے ہیں، اس لیے یہ ہمارے مذہب میں ہے، سو ہم لوگ یہ نہیں دکھاتے۔ او اچھا گڈ، ہاں ولاگ پورا دیکھنا بھائی، ٹھیک ہے؟ وہ آج ہی اپلوڈ کر دوں گی۔ یہ کو بادل کتنے ہیں وہ؟ تھوڑی سی فرین لگاتی، تھوڑے زیرو لگاتی کہہ رہی ہوں۔ 1 2 3 4 ہے نا، 4 ہے نا، مطلب 10,000 بن گیا پر آپ کے لیے فری ہو۔ اچھا اچھا اچھا، شکر ہے، میرا دل ایسے کر رہا تھا۔ اور بتائیں سسٹر، گھر میں سب ٹھیک ہے؟ میرے گھر میں سب ٹھیک ہے، آپ بتائیں بھائی آپ کے گھر میں سب ٹھیک ہے؟ کیا چل رہا ہے بھائی آج کل؟ بھائی سردی کیسی ہے؟ ایسی سردی ہے اس جتنی سردی ہے، اس جتنی گڈ، ماشاء اللہ جی، میں ضرور دیکھوں گا انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اب سب لوگ آگے ہیں، میں میسج نہیں کرتا، آفس میں ہوں لیکن میں لائب ہوں۔ گڈ، ٹھیک ہے وکرم بھائی، ٹھیک ہے، پکا پکا۔ اوہ صحیح بات ہے، چڑیل سے شکل کیسے دکھاؤ گی؟ وہی تو میں نہیں چاہتی میرے اتنے اچھے ویورز ہیں وہ بھاگ جائیں، ہے نا؟ سو الحمدللہ سب ٹھیک ہے، ماشاء اللہ۔ سوری نہیں سچی بات ہے، اب آپ لوگ ڈر جائیں گے بہن کو دیکھ کے۔ سو جی سردی تو بہت زیادہ ہے، ہاں جی سردی بہت زیادہ ہے، لیکن ابھی جنوری میں اور زیادہ سردی آئے گی، تب دیکھنا تب دیکھنا میں نا چارپائی پہ بیٹھ کے ولاگ کری ہوں گی، تاکہ کمبل اوڑھ کے بیٹھوں یا پھر کمبل اوڑھ کے بیٹھوں گی، ایسے تو بیٹھا نہیں جاتا۔ ابھی بھی میرا دل کر رہا ہے میں جا کے دھوپ پہ لائیو کروں، واہ جی میرا دل بارش آ رہی ہے پر مزہ ہے سردی آ جائے، پر مزہ ہے سردی۔ نشو وہاں سردی نہیں ہے کیا؟ یہاں پہ تو اتنی سردی ہے لگا ہے سچی مچی۔ یہاں پہ تو بہت سردی ہے۔ نہیں آپی جی اتنا زیادہ سردی ہے۔ او یہاں پہ نہیں، یہاں پہ سردی ہے۔ میں تو ہوں وہی، میں تو ہوں وہی ہوں تو کچھ بیٹھا، ہاں بات بھی تھڑکتا بیٹھا تو جو تھڑکتا بیٹھا ہے ہوا لگ دی بیوسی صحیح جاتے ویسے تھا، ہوا نہ لگے ڈو ڈو۔ اچھے سے سردی نہیں آئی ہے، لگتا ہے اس بار انڈیا میں 1 مہینے ہی سردی رہے گی۔ ہاں سردی بس 1 مہینے ہی ٹھیک ہے، سردیوں میں نہ ہاتھ منہ دھویا جاتا ہے، نہ نہایا جاتا ہے، نہ ہی کچھ کیا جاتا ہے، بس سردیاں تھوڑی تھوڑی ہی آئیں، گرمیاں ٹھیک ہیں۔ حسن بھائی ادا میرا سونا بھرا کدو سائڈ سے تھی گلا۔ اور مجھ کو ونٹر موسم بہت پسند ہے۔ اوہ اچھا، ہاں یہ بھی ہے، پسند تو ہے لیکن ایسے کیا جاتا ہے، پھر نہ اٹھا جاتا ہے، نہ بیٹھا جاتا ہے، نہ ہی کوئی کام کیا جاتا ہے، مطلب ایسا ہوتا ہے۔ جاوید ابراہیم بھائی ہائے، ہاؤ آر یو؟ ہائے الحمدللہ آئی ایم فائن سسٹر، دھوپ ہلکی ہلکی ہے تو او اچھا، ہاں ہاں پیچھے ہی کہاں تھی 46 بار؟ سیف بھائی میں کہیں بھی نہیں گئی تھی، میں تو یہیں پر ہوں۔ میں نے بولا کہاں جانا ہے سیف بھائی آپ بتا۔ میں بس چلانا تو 8 مہینے سردی اور 4 مہینے گرمی ہوتی، لیکن میرا دل کرتا ہے نہ تو زیادہ گرمی ہو نہ تو زیادہ سردی ہو، بس ہائی لچی وہ میرا فون لگ گیا۔ میں تو کہتی ہوں نہ زیادہ سردی نہ زیادہ گرمی، بس نارمل موسم ہی رہے،
رات کو تھوڑی تھوڑی سردی پڑے نہ سردی نہ پڑے، تھوڑی تھوڑی گرمی پڑے، گرمی بھی نہ پڑے، مطلب کچھ کچھ ہو. ماشاء اللہ یو لوکنگ سو ویری بیوٹیفل. کچھ کچھ نمک مسالے بندہ اپنی تعریف میں لگا ہی لے. تھینک یو سو مچ سوید ابراہیم بردر کمنگ آن مائی لائف اسٹریم اینڈ پلیز لائک دس لائف اسٹریم. اچھا میرا ڈیٹا ختم ہو جائے گا. او ہو ایسے کیوں ختم ہو جائے گا بھائی؟ اچھا نشا سسٹر فون گرا کیا؟ میں روم کے اندر تیز ہنس گئی اس کی گرتے. اچھا ہوا کچھ تھا نہیں. اللہ نشو نشو آپ گھر سے نا آپ کو مار پڑے گی ایسے ہی چلتا رہا تو. میں چلتا ہوں ٹھیک ہے. بھائی پھر سے آنا، مجھے نا آپ کا نام پڑھنے میں تھوڑا مد ہے ٹھیک ہے. پھر سے آنا لائف اسٹریم ٹھیک ہے، پکا پکا. بلاوا مجھ سے در بار نبھی سے. نشا سسٹر مرنے کا ارادہ ہے کیا؟ ہمارے 8 مہینے سردی کا بول کر اور یہی تو 8 مہینے سردی نہیں برداشت ہوتی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. بھائی رو کیوں رہے ہیں؟ تھینک یو سو مچ کمنگ آن مائی لائف اسٹریم اور ہر چیز کا. ایسا نہیں ہے، ایسا ہی ہے. نیشو آپ کو پتہ ہے are you studying or married? No, I'm studying in 12th class. I'm not married. This is my sister-in-law room. آپ جی گھر پر کوئی ہے ہی نہیں، کان پٹائی کرتا ہے. میں اکیلی رہتی ہوں گھر پر. ہاں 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 امی آئے گی تجھے دیکھے گی. بڑی بڑی نہ چھوڑ. حسن بھائی نال نال کول کول پاس پاس ود ود. مجھے آپ کا یہ ڈائلاگ یاد ہے. اچھا میری بہن ناشتہ کر گئی تھے؟ ہاں جی ادا تے ناشتہ کر گئی تھے. میں تو ناشتہ کر کے تھے. تھینک یو سو مچ آنے کا، جوائن کرنے کا، ٹائم دینے کا. بہت بہت شکریہ. مستقیم شیخ بھائی السلام علیکم. کیسے؟ وعلیکم السلام. میں تو بالکل ٹھیک ہوں بھائی. آپ تو بہن کو یاد ہی نہیں کرتے. پاکستان میں آج فیئر ویل کی وجہ سے آج ویوز نہیں ملیں گے تو آج ویڈیو نہ ڈالو. فیئر ویل ہے کیا؟ مجھے اس نے تنگ کیا ہوا ہے. لائک کرتی ہوں ویوز نہیں آتے ہیں، وہ لوگ ویوز نہیں آتے ہیں. ٹھیک ہے نہیں ڈالتے، پکا نہیں ڈالتے. اس کا لنک تو ڈال دو نا کمیونٹی پر. مستقیم شیخ بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں اور آپ کا ویلکم ہو گیا. پلیز لائیو اسٹریم کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. بہت بہت شکریہ. او آپ نے ناشتے کی بات کی تو میں سوچنے لگی میں نے ناشتہ کیا پھر یاد آیا صبح کیا تھا ناشتہ کر کے بھول گئی. آپ کو پتہ ہے جیسا ہی میرے ساتھ ہوا، میری فرینڈ کا میسج آیا ہوا تھا. ٹھیک ہے ہم دونوں بات کر رہے تھے. اس نے پوچھا آج کیا سالن کھایا تھا. میں نا ساتھ میں اپنی بھابھی سے پوچھ رہی تھی آج کیا سالن بنا تھا. وہ کہتی اتنا بھی بھول گئی تو. تنویر بھائی کی ویڈیو 3 ہارس میں صرف 1K گیا. اوہ ہاں پھر نہیں کرتی ہوں. ہاں بھائی اب تک تو 4K پلس ہوتا ہے. اوہ اچھا اچھا ناشتہ. اچھا نشا سسٹر. بھائی آپ بتا آپ نے ناشتہ کر لیا؟ آج کیا کھایا ناشتے میں بھائی نے؟ تم ڈالو کمیونٹی پر. ہاں کمیونٹی پر ڈالتی ہوں، اپنی نیو ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتی ہوں. نیشو میرے بال دیکھو، یہ دیکھو کتنے اچھے ہیں. تھینک یو سو مچ. بھائی یہ بتا دو فیئر ویل کیا ہوتا ہے؟ واٹ از فیئر ویل؟ مجھے تو اتنا بھی نہیں پتا.
ہاں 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 جی. لائک کرو, کمنٹ کرو, سبسکرائب کرو جلدی جلدی. جی ہونے کتنے بھی ناشتہ آلو مٹر کھاتے ہیں. آلو مٹر آہا بھائی, آلو مٹر کتنے چنگے ہوندے ہیں نا. میں بھی آج امی کو کہتی آلو مٹر پکانے سے. آلو مٹر بہت سارے پکتے ہیں. ہک آلو مٹر, ہک کریلے. واہ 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 کیا بات ہے. سینا کا ایک اپلیکیشن ہے, اس کی وجہ سے پاکستان گورنمنٹ سب پر نظر رکھتی ہے. اوہ اچھا جی, ہاں یہ بھی ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے رات ہمارے گھر بنے تھے شلجم اور آلو. ٹھیک ہے, امی کہتی ہے تھوڑی سبزی کھایا کرو, ہم اتنی سبزی نہیں کھاتے ہیں. ٹھیک ہے, امی نے شلجم کے ساتھ ایک چھوٹا سا آلو ڈال دیا, ہم آلو کی جگہ سارے شلجم کھا گئے. میری چھوٹی بہن کہتی تھی امی کتنی چلاک ہو, پتہ بھی نہیں چلتا, آلو کی جگہ سارے شلجم اٹھائے جا رہے ہیں. ان سے آنے ہی نہیں دیا کوئی درد میرے پاس. اس نے آنے ہی نہیں دیا کوئی درد میرے پاس. اس نے میرے سامنے دعاؤں کی کھڑی دیوار کر دی. چل رہا تھا جب بربادی کا انت پر اس نے تھم کر دے ہاتھ میری. زندگی سوار کر دی. کہنے کو تھا وہ دوست میرا, خود کھو کر اس نے محبت آباد کر لی ہے. گڈ نائٹ ایوری ون, سیب بردر. اس ٹائم گڈ نائٹ کیوں پیارے بھیا؟ ہاں بہت چنگی ہونے میری بہن. چلو بات آج دوسرا بھی ٹیسٹ کرو. ہاں ہاں, ایک انڈا لینا اور بالوں پر لگانا, پھر دیکھو بال کیسے سلکی ہوتے ہیں, پر بدبو آتی ہے بالوں سے. بھائی میرے بال ویسے ہی ٹھیک ہے, میرے تو کسی نے دیکھنے بھی نہیں. اتنی سبزی نہیں کھاتے تو خالی روٹی کھائے. سسٹر جی بھائی پلیز آج سیڈ لائنز نہ لکھو. ہاں جی, آج ہم بہت خوش ہیں کیونکہ میں بہت دنوں بعد لائیو آئی ہوں اور اپنے بہن بھائیوں سے بات کی. سو آپ خود سوچو, آپ کے ساتھ یہ ہو کہ شلجم اور آلو ساتھ پکے ہوں تو کون سا فرق پتہ چلتا ہے. نہیں کول پاس ود مجھے. اور مجھے بھائی کی پوئٹری یاد ہے. میں سناتی ہوں. ٹھیک ہے, میں خود سناتی ہوں. آج میں سیڈ ہوں. نشو آپ کیوں سیڈ ہو آج؟ شلجم ہمیں کبھی نہیں بنایا, ہم بھی نہیں کھاتے. میری امی ہمیں تو کہتے ہیں آلو بنایا, شلجم کھلا دیتے ہیں. چلاک ہے میری امی. کیا ہوا مجھے نا بھائی کی پوئٹری یاد ہے. یاد نہیں آ رہی. وہ والا ڈائلاگ یاد ہے مجھے. تو اصلو کیا بھائی, مجھے بھول گیا. تو اصلو کملا بلا نانگ بھی کہیں دے یار ہوں دن. دیکھو جان تو پیارا دیکھو جان تو پیارا آتی اسلم جان بیکار ہوں تو شاک رسلم کو ملائیں بھلا ناگ بھی کہیں دے یار ہوں. یاد ہے. بیڈ بوائے بھائی, یہ تو یہ کون ہے بیڈ بوائے بھائی؟ سیف بھائی ہے. نہیں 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 نہیں, کیا نہیں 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 نہیں. جو ایک بار میری لائف پر آئے اور مجھے یاد نہ ہو, امپاسبل.
Thank you so much. गुड. हाँ भाई गुड. और बताएं भाई, हसन भाई आप कितने बहन भाई हैं? ग्रेविटी है. अच्छा, किस चीज की ग्रेविटी? क्या ग्रेविटी? फिजिक्स. फिजिक्स फिजिक्स की समझ भी नहीं आती है, पता नहीं. कहते हैं एक चीज जमीन पर रखी है, ठीक है, 2 गुड 3 गुड 4 गुड. फिजिक्स कहते हैं एक जमीन पर रखी है, न्यूटन कहता है कि वो चीज ना हरकत नहीं करिए जब तक उसको उठाओ नहीं. फिर एक दूसरा बंदा कहता है ना अगर ज़मीन खुद हरकत में है तो वो चीज़ भी हरकत में ना. हमें पहले ये क्यों बताया कि वो हरकत नहीं करती है, फिर कहते हैं नहीं करती है. और वेरल शॉर्ट भाई कह रहे हैं आज स्कूल नहीं गया. आप जी गए. बैड बॉय ग्रेविटी है. अच्छा. अस्सलाम वालेकुम मोहित रिजवान भाई. वालेकुम सलाम. गुड की फैक्टोरी. अल्लाह जी नहीं. जी नहीं, सर्दियों की छुट्टियां हो गई मेरे स्कूल को. अब डेली लाइन में आऊंगी. सो भाई आप लोग भी डेली हमारी लाइन में आना, ठीक है? तुम बहुत खूबसूरत लिखते हो. थैंक यू सो मच वेरी शॉर्ट ब्रदर. बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग हमारी लाइव पर आते हो और 2-4 तारीफें कर देते हो. बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का. खैरियत से आप? हाँ मोहित रिजवान भाई मैं तो खैरियत से हूँ. आप बताइए कहाँ थे इतने दिन से? बहन की लाइव पर ही नहीं आते थे. आपने कहीं मेरा चैनल ब्लॉक तो नहीं कर दिया था? कुछ हो तो नहीं गया था भाई? आप आते क्यों नहीं थे? आपके इधर भी सर्दियों की छुट्टियां पड़ गई? हाँ जी जी सिस्टर. ऐसे ऐसा बंद फिरा 3-4 महीने आप वही ना. चलो ये तो वाल चंगी हाल है. माशाल्लाह अपने अम्मी अबू को तंग कराने वास्ते बहु ही है. हम्म, आपने कैसे बोला सर्दियों की छुट्टियां हो गई? हमारे स्कूल को जैसे कोई बीमारी हो गई. नहीं नहीं, हमारे स्कूल को सर्दियों की छुट्टियां हो गई सच्ची में. और हम ना मतलब रोज सुबह उठ के सोचते थे कब छुट्टियां होंगी कब छुट्टियां होंगी. इसी के बहाने स्कूल जाते थे कि शायद आज दे दें, शायद कल दे दें, शायद आज दे दें, शायद कल दे दें. टाइम नहीं मिला था. हाय अल्लाह भाई, इतने दिन टाइम नहीं मिला. अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई. इनका नाम नहीं लेना, मतलब भाई मना करता है कि उनका नाम ना लूं. सो मेरे प्यारे से भाई कैसे हैं आप? निशा सिस्टर आप स्कूल में पढ़ते हो? नहीं, ये भी मेरे साथ 12th क्लास में पढ़ती है. हम दोनों एक क्लास में होता है, पढ़ती नहीं है. निशु मुझे कहते हैं थोड़ा सा दिखा दो, थोड़ा सा दिखा दो, है ना निशु? तुम हमेशा बुर्का पहन कर रहते हो क्या? हाँ जी मेरा शॉर्ट भाई. अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह. आप ही जैसे बोलती है स्कूल की छुट्टियां पड़ गई. अल्लाह जी निशु नहीं, मैं सच कह रही थी स्कूल की छुट्टियां हो गई. हाँ हाँ हाँ. है ना निशु? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह भाई. और बताइए सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक मारो. देखो अभी तक सब लोग ने लाइव स्ट्रीम को लाइक नहीं किया. भाई मेरे प्यारे भैया सब लोग आप ही बोलते हैं नीचे दिखाओ ना, फेल हो जाऊंगी. नहीं नहीं नहीं, जो निशु को नहीं आता है निशु कहती है देखो ना आप ही साइड पर करो, साइड पर करो, देखो देखो मैम जा रही है, अब दिखाओ दिखाओ जल्दी जल्दी दिखाओ. वो आशा है कि मैं ही याद करके जाती हूँ. कभी हम भी स्कूल जाते थे. हाय भाई. गर्मियों में तुम्हें गर्मी नहीं लगती है? कब नहीं लगती मुझे गर्मी. मेरे कमेंट को पिन करो. ठीक है भाई, आपका कमेंट पिन हो गया भाई. ओह हाँ,
जो मुझे नहीं आता है मैं कहती हूँ निशु दिखाओ भी, निशु थोड़ा सा दिखा दो, इतना सा। भाई आप भी चले जाओ ना घूमने। ओ हाय लाची। स्कूल घूम आओ, ऐसे घूमने नहीं देते। पता है टीचर से मैं अभी भी डरती हूँ। जहाँ पे मैं 5 क्लास में पढ़ती थी वो स्कूल मैंने कब का छोड़ दिया था। मैं सोचती हूँ कभी जाऊँ, फिर कहती हूँ वो वाली टीचर मारेगी। सच्ची में। मेरा थर्ड ब्रदर नहीं, वो नहीं चलाती हूँ। ये वाला पिन करूँ, ठीक है। आप भी, मैंने आपको देखा है। अच्छा जी, मुझे देखा है। मैं स्कूल जाऊँ निशा सिस्टर? हाँ जी। थैंक यू सो मच आने का, ज्वाइन करने का, टाइम देने का, दिल से बहुत शुक्रिया। हाँ अब कहाँ, अब तो बस स्कूल की याद है। अब दिल भी नहीं करता पढ़ने का। पहले आपका नेम क्या है? मेरा नेम है निकम्मी। मेरा नेम है निकम्मी मेरे प्यारे भाई। आपका ना? हाँ मेरा नाम रानी है और मेरी बहन का नाम निकम्मी है। ओके प्यारे सिस्टर, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना। बाय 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 बाय। अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया भाई, आप आए, टाइम दिया। आप भी अपना ख्याल रखना, दिल से बहुत शुक्रिया। निशु कह रही है भाई किधर चले? अब बताओ अपने बहन को कहाँ जा रहे हो? रुको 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 रुको, निशु सिस्टर कह रही है रुको। अब तो रुकना पड़ेगा भाई, बहन ने बोल दिया। अब कब आओगे लाइव? मैं तो बहुत बहुत ज़्यादा टाइम लाइव आती हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि निकम्मी व्लॉग लाइव, सो आप आ जाना, ठीक है। अभी नहीं जा रही हूँ, अभी कुछ टाइम मैं लाइव हूँ, लेकिन मैं सोच रही हूँ निशु अभी लाइव को एंड करती हूँ, ठीक है। फिर 2 बजे लाइव आऊँगी, क्योंकि अभी इतने व्यूज़ नहीं है ना, थोड़े थोड़े व्यूज़ बन जाए फिर। क्या कहती हो निशु? ये लो, 1 2 3 4 5। वाह, नहीं ये तो 6 है। कितने हैं भाई? 2 4 6, 6 है। ओके आप जी, हाँ जी। मैंने ना लाइक नहीं। निशु आओ, तो ऐसे मारो फट से। जी जी मैं ही हूँ निशा सिस्टर। ठीक, लाल लाल। आप लोग लाल लाल रहे, मैं दूर दूर हो रही हूँ। अल्लाह जी, मैं कह रही हूँ भाई अब मैं लाइव को एंड कर दूँ? कर तो दिया, गुड। फिर से मोबाइल हिलाओ। ठीक है, वाह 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 वाह, थैंक यू सो मच। मैं फिर से लाइव आऊँगी इंशाल्लाह, फिर से बहुत सारी बातें करेंगे। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना और बहुत सारी दुआओं के साथ आप लोगों को अल्लाह हाफिज़।